अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कमर मेकन और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाजरीन, आज दो बहुत अहम वाक़यात हुए हैं। एक तो खान साहब को लाहौर हाई कोर्ट में अदालत ने बुलाया और उन्होंने कहा कि शाम 5 बजे तक अगर वो अदालत में पेश नहीं होते तो फिर अदालत अपनी कार्रवाई करेगी। और दूसरी तरफ जो सबसे बड़ा ऐलान अभी तक का इंतखाबात के हवाले से आया वो है सदर पाकिस्तान जनाब आरिफ अलवी साहब ने खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के अंदर इलेक्शंस का ऐलान कर दिया है। अब इसके ऊपर एक बहुत बड़ी बहस शुरू हो चुकी है, क्योंकि इस वक्त जो हुकूमत में बैठे लोग हैं, पीडीएम का जो टोला है, वो इंतखाबात किसी भी सूरत नहीं करवाना चाहता और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पिछले 10 माह से इंतखाबात मांग रही है, जिसके बदले उन्होंने अपनी खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब दोनों सूबों की हुकूमतें जो है वो भी कुर्बान कर चुके हैं, असम्बलियाँ तहलील कर चुके हैं और नए इंतखाबात की डिमांड की जा रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। इस सूरत में जबकि ऑलरेडी पहले ही मामला अदालतों में मौजूद है इलेक्शंस का, तो दूसरी तरफ सदर पाकिस्तान का आज का जो ऐलान है ये बहुत अहमियत का हामिल है। इस वक्त पीडीएम बिल्कुल फंस चुकी है और हर तरफ से घिर चुकी है। अगर वो आइन की खिलाफ वर्जी करते हैं तो उस सूरत में उन्हें आइन की खिलाफ वर्जी के करने का मुर्तकब पाया जाएगा और उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। और अगर इलेक्शन करवाते हैं तो इस वक्त इमरान खान की मकबूलियत की वजह से उनका इलेक्शन हार जाना तय है। ये सूरत हाल पाकिस्तान में जो रिसेंट सर्वे हुआ है उसके मुताबिक 72% लोग इस वक्त पाकिस्तान में इंतखाबात चाहते हैं और 72% लोगों ने इमरान खान की मकबूलियत को देखते हुए इमरान खान को वोट देने का ऐलान किया। उन्होंने उस सर्वे में बताया कि जब वो वोट करेंगे तो बल्ले के निशान के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट देंगे। तो इस सूरत में पीडीएम किसी भी सूरत इलेक्शन की तरफ जाती हुई नजर नहीं आती। उनकी हर सूरत ये कोशिश है कि किसी न किसी तरह से इन इंतखाबात को लेट करवाया जाए, रोका जाए, ताकि जब तक उनकी कोई जो रेपुटेशन है वो ठीक ना हो जाए, जब तक उनकी आवाम के अंदर मकबूलियत में इजाफा ना हो जाए, तब तक हर सूरत, चाहे आइन तोड़ना पड़े, चाहे जुल्म जबर करना पड़े, लोगों को गिरफ्तार करना पड़े, मारना पड़े, नंगा करना पड़े, इकॉनमी का बेड़ा गर्क हो जाए, मुल्क बर्बाद हो जाए, जो होता है हो जाए, किसी सूरत भी इलेक्शंस की तरफ नहीं जाना चाहती पीडीएम। और इस वक्त इलेक्शन कमीशन जो है वो भी एक पार्टी का किरदार अदा कर रहा है। जबकि सदर मुमलिकत ने ऐलान किया था, उन्हें बुलाया था मुशावरत के लिए, 20 तारीख दी गई थी और इलेक्शन कमीशन ने सदर पाकिस्तान से मुशावरत करने से इनकार कर दिया था और कहा था कि सूबों के अंदर इख्तियारात उनके सदर पाकिस्तान के नहीं है इलेक्शन के रिलेटेड। तो कौमी असम्बली का अगर मामला हो तो सदर पाकिस्तान से मुशावरत की जाती है। अब मैं आपको कुछ चीजें पढ़कर सुनाऊंगा कि सदर पाकिस्तान ने यह फैसला क्यों किया और उस पर क्या क्या रिमार्क्स दिए और कौन कौन सी चीजें उन्होंने जो है वो अवाम के सामने भी रखी। और जब उन्होंने ऐलान किया इंतखाबात का 57(2) के तहत, उन्होंने आर्टिकल की, ये एक आर्टिकल है, आइन की शिक है 57(2) उसके मुताबिक जो उन्होंने ऐलान किया है खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में जो इलेक्शंस हैं सूबाई असम्बलीज दोनों के, उसका ऐलान उन्होंने कर दिया और कहा है कि मैंने आइन की पासदारी का हल्फ लिया है, हिफाजत का हल्फ लिया है, आइन की हिफाजत का, और ये मैं अपनी जिम्मेदारी समझता हूँ इस वक्त कि इंतखाबात का ऐलान होना चाहिए, क्योंकि कोई भी आइनी इदारा इस तरफ इंतखाबात की तरफ जाता हुआ नजर नहीं आ रहा, कोई भी आइनी इदारा अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं कर रहा, इलेक्शन कमीशन भी पूरी जिम्मेदारी नहीं कर रहा और गवर्नर्स जो हैं वो भी तारीख देने से कतरा रहे हैं, क्योंकि बज़ाहिर वो भी इस वक्त पीडीएम पार्टी जो सारी जमातें इकट्ठी हो चुकी हैं उसी की एक पार्टी बने हुए, उसका हिस्सा बने हुए, और गवर्नर भी किसी सूरत में ऐलान करते हुए नजर नहीं आ रहे। सदर पाकिस्तान ने क्या कहा है, ईवान सदर ने ऐलान के दौरान क्या क्या चीजें कही हैं वो मैं आपको पढ़ के सुना देता हूं कि सदर पाकिस्तान ने आखिर ये फैसला लेते वक्त क्या क्या चीजें महसूस की, वो बड़ी अहमियत की हामिल है। सदर पाकिस्तान ने इलेक्शन एक्ट 2017 के सेक्शन 57(a) के तहत 9 अप्रैल बरोज इतवार खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब दोनों सूबाई असम्बलियों के इंतखाबात का ऐलान किया। उसके बाद 57(2) के तहत इलेक्शन का पूरा प्रोग्राम जो है वो उन्होंने जारी किया है। चूंकि सदर मुमलिकत ने यह भी कहा कि चूंकि अदालती फोरम की जानिब से किसी किस्म का हुक्म इम्तना नहीं है, इसलिए इसके ऊपर कोई पाबंदी भी नहीं होनी चाहिए कि सदर इख्तियारात के इस्तेमाल में कोई रुकावट जो है वो नहीं है, इसलिए सदर अपने इख्तियारात जो है वो इस्तेमाल कर सकता है। आइन और कानून के अंदर 90 दिन के अंदर इंतखाबात होना जरूरी है, जिसके बायस मैं अपना फर्ज समझता हूँ आइन की हिफाजत करते हुए कि इंतखाबात 90 दिन के अंदर अंदर हों। आइन की खिलाफ वर्जी से बचने के लिए इंतखाबात की तारीख का ऐलान करने का अपना आइनी और कानूनी फर्ज
ادا کر رہا ہوں اور ضروری سمجھتا ہوں کہ یہ میں فرض ادا کروں۔ یہ ساری کی ساری جو میں ابھی آپ کو پڑھ کے سنا رہا ہوں، یہ صدر مملکت صدر پاکستان جناب عارف علوی صاحب نے ریٹن میں جو آرڈرز دیے ہیں اس میں انہوں نے لکھا ہے۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا کے گورنر صوبائی اسمبلی کی تحلیل کے بعد 90 دن کے اندر اندر الیکشن کی تاریخ مقرر کرنے کی اپنی آئینی ذمہ داریاں ادا نہیں کر رہے، اس وجہ سے میں ان انتخابات کا اعلان کر رہا ہوں۔ صدر مملکت نے کہا کہ دونوں آئینی دفاتر اردو کی پرانی مثل پہلے آپ نہیں پہلے آپ، یعنی کہ ایک دوسرے کو کہہ رہے ہیں کہ پہلے آپ کی طرح گیند ایک دوسرے کی کورٹ میں ڈال رہے ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اس طرز عمل سے تاخیر اور آئینی شکوں کے خلاف ورزی کا سنگین خطرہ پیدا ہو رہا ہے۔ اس کے بعد انہوں نے یہ بھی کہا کہ الیکشن کمیشن پہلے ہی آئینی عہدیداروں کے نام اپنے مختلف خطوط میں انتخابات کی ممکنہ تاریخوں کا اشارہ دے چکا ہے، تو اپنے خطوط میں 90 دن کے اندر انتخابات کرانے کے لیے الیکشن کمیشن بھی جو ہے وہ ذمہ داری ظاہر کر چکا ہے، اور اس کی ذمہ داری اس کے اوپر آتی ہے، تو اسے کوئی پرابلم نہیں ہونا چاہیے۔ ظاہر ہے کہ اگر 90 دن کے اندر اندر الیکشن کی اجازت آئین اور قانون دیتا ہے اور صدر پاکستان اس کا اعلان کر دیتے ہیں جبکہ گورنرز اس کا اعلان نہیں کر رہے ہیں، تو اس صورت میں الیکشن کمیشن کو بھی کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے۔ اسمبلیوں کے عام انتخابات کی تاریخ کے اعلان کے لیے الیکشن کمیشن سے مشاورت کا سنجیدہ عمل شروع کیا، لیکن الیکشن کمیشن کی طرف سے کیا رسپانس آیا وہ آپ کو پتا ہوگا۔ انہوں نے جو مشاورت ہے صدر پاکستان کے ساتھ وہ کرنے سے انکار کر دیا، بلکہ دوسری طرف دیکھیں الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے۔ انہوں نے کہا کہ صدر پاکستان نے خط کے اندر جو الفاظ لکھے وہ قابل اعتراض ہیں اور وہ صحیح الفاظ نہیں ہیں۔ الفاظ کا چناؤ صدر پاکستان کو سوچ سمجھ کر کرنا چاہیے۔ یہ الیکشن کمیشن پاکستان کے صدر کو بتا رہا ہے، جو کہ سپریم کمانڈر آف دا آرم فورسز بھی ہیں، اس کو یہ بتا رہا ہے کہ آپ کے الفاظ ٹھیک نہیں ہیں، جبکہ خود اپنی ذمہ داریاں پوری کرنے سے کترا رہا ہے اور پیچھے ہٹ رہا ہے۔ 90 دن کے اندر اندر انتخابات ہونے چاہیے۔ اس کا اعلان کب کریں گے؟ اعلان کریں گے تو انتخابات ہوں گے، اور اعلان کب کریں گے؟ جب ان کا اپنا فائدہ ان کو نظر آئے گا، پی ڈی ایم کا، اور وہاں جہاں سے وہ آرڈرز لے رہے ہیں ان کی طرف سے اعلان کیا جائے گا تو وہ کریں گے۔ اگر آگے صدر صاحب کیا کہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن نے اس موضوع پر ہونے والے اجلاس میں شرکت سے معذرت کر لی ہے، اس لیے سیکشن 57(1) کے تحت حاصل اختیارات کو بروئے کار لاتے ہوئے صوبائی اسمبلیوں کے عام انتخابات کے لیے 9 اپریل 2023 اتوار کی تاریخ کا اعلان کر رہا ہوں۔ اب یہاں پر 9 اپریل کی تاریخ اس لیے بھی ضروری ہے، آپ کو پتا ہوگا کہ 9 اپریل کو وزیر اعظم پاکستان، سابقہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب کی ڈائری لے کر جو وزیر اعظم ہاؤس سے نکلے تھے وہ دن بھی 9 اپریل کا ہی تھا۔ 9 اپریل کو پھر سے انتخابات کا اعلان کیا گیا۔ اب یہ معاملہ تو ہمیں نظر آ رہا ہے کہ عدالتوں کی طرف دوبارہ جائے گا، کیونکہ صدر پاکستان کے اس فیصلے کو چیلنج کیا جا رہا ہے، اور تمام جو حکومت میں لوگ ہیں اور جو اس وقت الیکشن نہیں چاہتے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ صدر پاکستان کو یہ اختیار نہیں ہے، تو اس کا فیصلہ کون کرے گا؟ اس کا فیصلہ عدالتیں کریں گی، اور عدالتوں میں معاملہ جاتا ہے تو آلریڈی پہلے ہی صوبائی اسمبلیز کے الیکشن کا معاملہ عدالتوں کے اندر ہے، تو اس وقت صدر پاکستان کا یہ ماسٹر سٹروک پی ڈی ایم کو اور پوری کی پوری حکومت میں جتنے بھی لوگ ہیں اس وقت پاکستان کے اوپر قبضہ مافیا کہیں تو غلط نہ ہوگا، ان کے لیے اس وقت بالکل ایک پنجرے کی صورتحال بن چکی ہے، وہ پھنس چکے ہیں۔ اگر وہ انتخابات کرواتے ہیں تو ویسے ہار جائیں گے، اگر انتخابات نہیں کرواتے تو آئینی ذمہ داریاں پوری نہ کرنے کی وجہ سے اور آئین توڑنے کے مترادف ہوں گے، اور اس کے اوپر 9 اپریل کی تاریخ اگر الیکشن ہو جاتے ہیں تو عمران خان 1 سال پہلے جس دن نکالا گیا تھا، جس دن اس کی حکومت ایک بیرونی سازش جسے وہ کلیم کرتے ہیں اس کے تحت ہٹائی گئی تھی، وہ واپس پنجاب اور خیبر پختونخوا کی اسمبلیوں میں کافی بھاری اکثریت سے آ جائیں گے، اور اگر وہ آ جائیں گے تو اس کے بعد جب دوبارہ الیکشن ہوں گے بلوچستان، سندھ کے اندر اور قومی اسمبلی کے، تو اس وقت پاکستان میں ایک الیکشن کا ماحول عمران خان کے حق میں بن چکا ہوگا، اور ان کو باقی کیمپینز کرنے میں بہت زیادہ آسانی ہوگی۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنے میزبان قمر میکن کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔